अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह, खुश आमदीद आप सबका। आज जो वीडियो व्लॉग मैंने बनाया है वो बहुत ही प्यारा सा है और उन पेरेंट्स के लिए है जिनके माशाअल्लाह छोटे छोटे बच्चे हैं, जो अभी फ़िलहाल स्कूल जाना शुरू हुए हैं या आइंदा आने वाले वक्तों में इंशाअल्लाह वो स्कूल भी जाएंगे। तो आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अभी मैं जा रहा हूँ एक जगह। वो कहते हैं ना कि if you wanna make any day more special, so wear new clothes। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अभी जा रहा हूँ अपने बेटे रैयान को लेके टेलर के पास, और आगे के मैं आपको इंशाअल्लाह बताता हूँ कि आज ये ब्लॉग बनाने का मकसद क्या है। जी हाँ, जैसा कि आपने देखा कि अब हम रैयान को लेकर एक जगह जा रहे हैं। रैयान, चल लो मेरे साथ एक जगह, सरप्राइज है। चलो चलो जल्दी चलो। मौला जी तुमको बनाए तैबा देखो प्यारे बच्चों, मक्का मदीना हाजिर होकर खूब करो नजारे बच्चों, जिक्र करो और नात पढ़ो तुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब हम पहुंच चुके हैं टेलर के पास, और आज बहुत ही स्पेशल डे है रैयान के लिए भी और मेरे लिए भी। वो स्पेशल मूवमेंट इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया जाएगा। जी इंशाअल्लाह अब रैयान 1000 तारीख का हमने साइज़ लेना है और इंशाअल्लाह जुब्बा बनाना है, तो अरबिक अंदाज का इंशाअल्लाह। हमने अब साइज़ दे दिया है रैयान का। अब इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम फिर से अपने घर की तरफ जाएंगे। अभी नमाज का टाइम हो चुका है, हम नमाज असर अदा करेंगे, देन फिर रैयान को ट्यूशन छोड़ने जाएंगे। ट्यूशन के बाद जब वो आएंगे तो इसके बाद मज़ीद हम अपने इस व्लॉग को आगे बढ़ाएंगे। रैयान को नमाज के लिए भेज दिएगा। रोज पढ़ो रब होगा राजी प्यारे बच्चों, 5 नमाज़ें रोज पढ़ो रब होगा राजी प्यारे बच्चों। जी हाँ, जैसा कि आप ये देख रहे हैं कि ये जो पूरा रूम है, इस रूम को हमने कन्वर्ट करना है आज की महफ़िल के हिसाब से। अच्छा, आज की महफ़िल किस वजह से है, आइए अमीर अहले सुन्नत की ज़बानी सुनते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा मीठा मीठा प्यारा प्यारा शहद से मीठा पढ़ नवासा रैयान, मरहबा। इनकी रस्म बिस्मिल्लाह का सिलसिला। तो रैयान बेटा पढ़ो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाबाश, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, और आपको आतिका भाई, आपकी छोटी बहन है, इनको अल्लाह पाक बामल आलिम दीन, मुफ्ती इस्लाम दावत इस्लामी का मुखलिस मुबल्लिग बनाए। अल्लाह करे मैं जीते जी ये सुनूं कि अल्लामा मौलाना कारी हाफिज़ रैयान रज़ा अत्तारी मुबल्लिग दावत इस्लामी बयान फरमाएंगे। अल्लाह खुश रखे, आबाद रखे। मेरे लिए बेटे दुआ करना कि मैं बापा बेहिसाब बख्शा जाए, अबे मदीने चला जाऊँ। हम सब मदीने चले, हज करें, सब बेहिसाब बख्शे जाएं। ये पैगाम मैंने पहले से रिकॉर्ड किया है। जहाँ मैं हूँ 26 सफ़र है आज। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अमीरुल सुन्नत दामद बरकातुहुल आलिया ने पढ़ नवासे और पढ़ नवासी के लिए कुछ एक एक शेर लिखा है, तो इंशाअल्लाह ताला इस शेर को पढ़ते हैं। दुआ पर मुश्तमिल है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। या खुदा रैयान मेरा बड़े नवासा नेक हो, या खुदा रैयान मेरा बड़े नवासा नेक हो। नेक हो माँ बाप भी, सारा घराना नेक हो। नेक हो माँ बाप भी, सारा घराना नेक हो। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। पढ़े नवासी आतिका या रब बने परहेज़गार, पढ़
نواسی فاطمہ یا رب بنے پرہیزگار، اس کو بی بی فاطمہ کا خلد میں دینا جواب، اس کو بی بی فاطمہ کا خلد میں دینا جواب۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ زندگی میں یا خدا ان کی ہمیشہ خیر ہو، زندگی میں یا خدا ان کی ہمیشہ خیر ہو، زندگی میں یا خدا ان کی ہمیشہ خیر ہو۔ جس جگہ پہ خیر ہو، جس جگہ پہ خیر ہو، ان کا وہاں پہ پیر ہو، جس جگہ پہ خیر ہو، ان کا وہاں پہ پیر ہو۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ ماشاءاللہ کافی ایسے دوست ہیں جن کا ان ایکسپیکٹڈ تھا آنا، اور وہ ماشاءاللہ عز و جل تشریف لے آئے اور بہت ہی پیارا ماحول بن گیا۔ یہ تو کچھ شارٹس تھے جو آپ نے اس ویڈیو میں دیکھے۔ اگر اسی طرح اسی محفل کی مزید ویڈیوز آپ نے دیکھنی ہے تو اس کا لنک میں نے اپنی ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے۔ اور ہاں ایک بات میں آپ کو یوں بھی بتاتا چلوں، میں نے اپنے بڑوں سے سنی ہے، سوچا آج اس ویڈیو کی بدولت آپ سب کو بھی بتا دوں، کیونکہ آپ میں سے کتنے پیرنٹس ہوں گے جو یہ ویڈیوز دیکھ رہے ہوں گے۔ اگر آپ نے اپنے بچے کو کسی مقام پر پہنچانا ہے، یا آپ کا ایم ہے کہ میرا بچہ اس مقام تک پہنچے، جیسا کہ کوئی چاہتا ہے میرا بیٹا مفتی بنے، عالم بنے، حافظ بنے، تو اپنے بیٹے کو اس کی اہمیت بتانی پڑے گی۔ اہمیت کس طرح بتائی جائے گی؟ آپ اپنے بیٹے کو اسی انداز کا پروٹوکول دیں، اسی انداز کی رسپیکٹ دیں، تاکہ اس کو پتہ چلے کہ جو مفتی ہیں، حافظ ہیں، ان کی کیا احترام ہوتے ہیں، ان کو کس طرح رسپیکٹ دی جاتی ہے، ان سے کس طرح بات کی جاتی ہے، تاکہ وہ آپ کے بچوں کے اندر بھی اسی طرح کی صلاحیتیں آنا شروع ہو جائیں۔ جب اسی طرح کی صلاحیتیں آپ کے بچوں کے اندر آنا شروع ہو جائے گی تو انشاءاللہ عز و جل آپ کا بیٹا بھی مفتی و حافظ بن سکتا ہے۔ آخر میں بہت بہت شکریہ اس سارے پروگرام کو اینڈ مومنٹ پر آرگنائز کرنے میں میرا ساتھ دینا۔ اس میں میرے بہت سے دوست ہیں، ہاں بھائی میرے کچھ نظر نہیں آ رہے ہوں گے، جیسے کہ نوید اور مبین اتاری، وہ بیسیکلی اس وقت پاکستان میں نہیں تھے، لیکن ہاں میرا جو بھائی صادق تھا ماشاءاللہ اس نے بھی بہت ساتھ دیا۔ اسی طرح کے میرے کچھ دوست ہیں جیسے قاری صاحب ہیں، احمد شاہ ہیں اور وقار ہیں، اور اسی طرح شہباز بھائی ہیں، انہوں نے ماشاءاللہ بہت ساتھ دیا۔ ساتھ ہی ساتھ جو نعت خوان ہیں تشریف لے آئے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہر بندے کی اپنی مصروفیات ہوتی ہے، لیکن سب نے اپنی مصروفیات میں سے اپنا قیمتی وقت نکالا۔ سب کا میں نام لے کر تو شکریہ ادا نہیں کر سکتا، لیکن آپ سب کا بہت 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 شکریہ، جو نعت خوان حضرات، جو شخصیات تشریف لائیں اور اس محفل کو بہت ہی یادگار بنا دیا۔ اٹس اے ریئلی ایسٹ فار می، جو آپ لوگ نے تعاون کیا اور آپ لوگ تشریف لائے، اپنا قیمتی وقت مجھے دیا، بہت بہت شکریہ۔ اسی طرح کی مزید ولاگز دیکھنے کے لیے، مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے، جس سے شاید آپ اپنی زندگی میں کچھ بہتری لا سکتے ہوں، تو اس چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں، تاکہ آگے آنے والی ویڈیوز کو آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ جزاک اللہ خیر۔